दोस्तों इनसाइड भी मौजूद फखर में खुशामदीद जनाब। पाकिस्तान की तारीख का बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन था इस वजह से कि सुप्रीम कोर्ट एक मरतबा फिर पूरी की पूरी बैठ गई थी, यानी फुल कोर्ट बैठ गया था और उन्होंने इस बात का जायजा लेना था कि जनाब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से सीटें लेकर जो पार्लियामेंट में मौजूद दीगर जमातों को तकसीम की गई हैं, क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या पेशावर हाई कोर्ट का वो फैसला दुरुस्त है या नहीं। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज का दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सबसे अहम तरीन जज जनाब जस्टिस मंदोखेल साहब के नाम रहा है और जस्टिस मंदोखेल साहब ने आज अपने कानून की फहम और अपने मामलात से इदराक के हवाले से वो आला मिसालें कायम की हैं कि जनाब लुत्फ आ गया। जस्टिस मंदोखेल साहब ने ऐसे बाउंसर मारे हैं, बल्कि बाउंसर पर बाउंसर मारा है कि जनाब उन्होंने छक्के छुड़ा दिए हैं। और अगर मैं आपसे ये कहूं कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील जनाब फैसल कुरैशी साहब भी एक मौके पर जनाब बौंतर गए थे जनाब मंदोखेल साहब के बाउंसर से, तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। और कार्रवाई के इख्तिताम पर जनाब जस्टिस इरफान सादत साहब का तो एक सवाल ही पूरी की पूरी तकरीबन 2.5 घंटे की जो कार्रवाई थी उसके ऊपर भारी पड़ गया और लुत्फ मजे का तो उस वक्त आया जब जनाब जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने मुंसफ की कुर्सी से उतरकर वकील का मनसब संभाला और तकरीबन रोस्ट्रम पर आकर इस बात का इजहार किया कि जनाब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से अगर गलती हो गई थी तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किस मर्ज की दवा है, उसे उस गलती की इस्लाह करनी चाहिए थी, क्योंकि ये सारा मामला तो अवाम का है और अवाम को उनके हक के नुमाइंदगी से महरूम नहीं किया जा सकता। जिस पर फिर जनाब जस्टिस मंदोखेल साहब न सिर्फ मैदान में उतरे हैं बल्कि उन्होंने ऐसे दंदान शिकन जवाब दिए हैं जनाब के आपकी सोच होगी। आज की कार्रवाई बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल थी, क्योंकि इस कार्रवाई का जो भी नतीजा निकलेगा, फैसला अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के हक में आया तब पार्लियामेंट की नंबर गेम में तब्दीली आ जाएगी, और अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के खिलाफ आया तो हुकूमत को 2/3 अक्सरियत नसीब हो जाएगी और वो इस 2/3 अक्सरियत के बल के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के ताउन से ऐसी लेजिस्लेशन कर सकती है कि जनाब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का वो कहते हैं ना कि सारे का सारा डंग ही निकल जाएगा। तो ये कहना भी कुछ ज्यादा गलत नहीं होगा। लिहाजा इस कार्रवाई के नतीजे से अब मिलने वाली जो जजमेंट है वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है। आज इस कार्रवाई के आगाज पर जो है वो जनाब जस्टिस वो जो है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वकील फैसल सिद्दीकी साहब ने कार्रवाई का भी आगाज करना ही था कि कमल शुजब जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की एक खातून रहनुमा है, उनके वकील जनाब सलमान अकरम राजा साहब रोस्ट्रम पर आए और आकर उन्होंने 5 मिनट के लिए अपनी गुजारिशात पेश करने का जो है वो इस्तदा की, जिस पर चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने उनको कहा कि जनाब ये तो अभी कार्रवाई शुरू हो लेने दें, तुसी अपना लुच तलन आ गए हो, जाओ बैठो जाके साइड पे और जनाब फैसल सिद्दीकी साहब को अपनी कार्रवाई का आगाज करने दें। सलमान अकरम राजा साहब ने इस पर यह कहा कि जनाब मैंने एक मुतफर्रिक दरखास्त के जरिए फरीक बनने की दरखास्त दी है, जिस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि अभी हम मेन एप्लीकेंट को सुन लें, उसके बाद आपकी जो है वो दरखास्त पर गौर किया जाएगा। फिर इसके बाद फैसल सिद्दीकी साहब ने अपनी कार्रवाई का आगाज किया और उन्होंने बताया कि जिनको इजाफी नशिस्तें दी गई हैं वो मेरी नज़र में इस सारी सूरत हाल के बेनिफिशरी हैं, और उन्होंने बताया कि मजमूई तौर पर 77 नशिस्तें ऐसी हैं जो कि मुतनाज़े हैं। फिर इसके ऊपर चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि कौमी असम्बली की कितनी और सूबाई असम्बली की कितनी नशिस्तें हैं, इसका ज़रा ब्रेक डाउन दे दें, जिस पर फैसल सिद्दीकी साहब ने कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बली की 55 नशिस्तें जो है उनको मुतनाज़ा करार दिया और फिर उसकी उन्होंने तफसीलात से अदालत को आगाह किया। उन्होंने बताया कि किस सूबे के अंदर कितनी नशिस्तें हैं और मरकज़ के अंदर कितनी नशिस्तें हैं जिनका इसके ऊपर तनाज़ा है। इस पर जनाब जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कार्रवाई में हिस्सा लेते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को बतौर पार्लिमानी पार्टी शो किया है। इलेक्शन कमीशन ने इनको आज़ाद उम्मीदवार नहीं कहा बल्कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की 82 नशिस्तें शो की गई हैं। फैसल सिद्दीकी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में 3 अक़लियतों की मुतनाज़ा नशिस्तें भी दूसरी जमातों को दे दी गई हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने फैसल सिद्दीकी
کو روک کر کہا کہ جناب آپ خیبر پختونخوا پورا بولیں، کے پی بولنے کی ضرورت نہیں۔ اس پر جناب جسٹس حسن اظہر رضوی نے جناب فیصل صدیقی سے استفسار کیا کہ ان دیگر جماعتوں نے اپنی نشستیں کتنی جیتی تھیں، جس پر ان نشستوں کا احوال بھی سنایا گیا۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے جہاں سے میں آپ جو صحیح صورتحال ہے وہ آپ کو پورے کا پورا اندازہ ہوگا، وہ ہے جناب جسٹس عبدالقادر مندوخیل، جمال خان مندوخیل صاحب۔ جمال خان مندوخیل صاحب نے چند سوال پوچھے ہیں، اور یہ جو سوال ہے میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس پوری کارروائی کی عکاسی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے پوچھا کہ کیا انتخابی نشان چھن جانے سے کسی سیاسی جماعت کا وجود ختم ہو جاتا ہے؟ کیا سیاسی جماعت کے باقی حقوق بھی سلب ہو جاتے ہیں؟ یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ جنازہ نکل گیا، یہ درست ہے؟ کیا ایک سیاسی جماعت انتخابی نشان چھن جانے کے بعد اپنے امیدوار نامزد کر سکتی ہے؟ اور یہی اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ یہی حقیقی صورتحال ہے تو یہ کہنا بھی کچھ زیادہ غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جس جماعت کی طرف سے اس بات کا تقاضا کیا جا رہا ہے کہ یہ مخصوص نشستیں ہمیں دی جائیں، تو اس مخصوص نشستوں کے حوالے سے اس نے اپنی اہلیت کو بھی ثابت کرنا ہے۔ جب تک سنی اتحاد کونسل اس بارے میں عدالت کو مطمئن نہیں کرے گی کہ جناب وہ مخصوص نشستیں اس کا حق تھا، تب تک یہ مخصوص نشستیں اس کو مل نہیں جاتی، اور یہیں سے وہ سوالات کے سلسلے کا آغاز ہوتا ہے جو سب سے زیادہ امپورٹنس کا حامل ہے کہ کیا سنی اتحاد کونسل نے یہ جو الیکشنز ہوئے تھے 8 فروری کو، اس میں بطور ایک سیاسی جماعت حصہ لیا تھا؟ اور یہ سوال جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج صاحبان کی طرف سے پوچھا گیا تو سنی اتحاد کونسل کے وکیل جناب فیصل صدیقی صاحب کا جواب تھا کہ سنی اتحاد کونسل نے ان انتخابات میں حصہ نہیں لیا۔ پھر دوسرا سوال پوچھا گیا کہ کیا سنی اتحاد کونسل نے ان انتخابات کے لیے کسی ایک امیدوار کا جو ہے وہ اس کو کھڑا کیا؟ انہوں نے کہا جناب کسی امیدوار کو کھڑا نہیں کیا۔ اور امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ خود سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے بھی اپنی جماعت کی ٹکٹ پر، اپنی جماعت کے پلیٹ فارم سے اور اپنی جماعت کے انتخابی نشان گھوڑے کے اوپر انتخابی جو ہے وہ الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا، بلکہ انہوں نے بھی بطور آزاد امیدوار حصہ لیا۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا نے خود الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ تحریر لکھ کر دی ہے کہ جناب چونکہ ہم نے انتخابات میں حصہ ہی نہیں لیا، لہذا ہم مخصوص نشستوں کے لیے کوئی فہرست بھی جمع نہیں کرا رہے، اور نہ ہی ہم مخصوص نشستیں حاصل کرنے میں سنجیدہ ہیں۔ اور یہ جو ڈیکلریشن ہے سنی اتحاد کونسل کی طرف سے، یہ اس وقت جمع کرایا گیا جب انتخابات ہو چکے تھے، اور یہ سب سے امپورٹنٹ پہلو ہے اس ساری کی ساری کارروائی کا، کیونکہ اسی کے اوپر پورے کا پورا عدالتی فیصلہ آ کر ٹھہرنا ہے۔ اور اسی لیے عدالت کی طرف سے آج کی کارروائی میں پے در پے سوالات کیے گئے جناب فیصل صدیقی صاحب سے، اور جناب جمال خان مندوخیل صاحب کا یہ سوال کہ کیا اگر پاکستان تحریک انصاف سے انتخابی نشان چھن گیا تھا تو کیا پاکستان تحریک انصاف اپنے نام کے ساتھ، پاکستان تحریک انصاف کے نام کے ساتھ الیکشن نہیں لڑ سکتی تھی؟ یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے نام کے ساتھ الیکشن لڑتی، بے شک اس کے پاس بلے کا انتخابی نشان نہ ہوتا، وہ ڈیفرنٹ انتخابی نشانوں سے الیکشن لڑتی، تب اس کی جو ریپرزنٹیشن ہے وہ نیشنل اسمبلی میں بھی موجود ہوتی، اور اس کی طرف سے جو مخصوص نشستیں دی گئی تھی، جو فہرست دی گئی تھی، اس کے اوپر بھی عمل درآمد کیا جاتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام رہنما یا وہ تمام لیگل ٹیم، انہوں نے اپنے ہی بانی چیئرمین کو حقیقی صورتحال سے محروم رکھا۔ اور اسی تناظر میں جناب جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ لوگ تو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ جناب ہمارا سیاسی جنازہ نکال دیا گیا ہے، آپ نے اپنا سیاسی جنازہ خود نکالا ہے۔ اس موقع پر
जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला भी हुआ, क्योंकि जब ये सारी गुफ्तगू हो रही थी तो चीफ जस्टिस ने जस्टिस मुनीब अख्तर साहब को रोका और ये कहा कि जनाब हम आपको सुनने, यानी जो वकील साहब थे फैसल सिद्दीकी साहब, हम आपको सुनने बैठे हैं, हम अपना फैसला कर लेंगे, अगर आप दलाइल नहीं देंगे तो मुझे क्या समझ आएगी कि आपकी जानिब से क्या लिखना है। जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर बोले कि ये एक गैर जिम्मेदाराना बयान है, फुल कोर्ट में हर जज को सवाल पूछने का इख्तियार और हक है। जिस पर चीफ जस्टिस ने जवाब दिया कि फैसल साहब आगे बढ़ें, मैंने हल्के फुल्के अंदाज में बात की थी। जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि इस किस्म का गैर जिम्मेदाराना बयान तस्लीम नहीं किया जा सकता। और उसके बाद जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो एक सवाल था वो भी बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल था। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन ने आज़ाद उम्मीदवारों को सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत से नहीं रोका। इलेक्शन कमीशन कह सकता था कि इस जमात ने तो इलेक्शन ही नहीं लड़ा, इलेक्शन कमीशन ने मगर ऐसा नहीं किया। क्या लोगों की सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शमूलियत को तस्लीम किया गया? जब 3 दिन का वक्त गुजर गया, इसके बाद इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि आपको मखसूस नशिस्तें नहीं मिलनी। अब वो लोग कह सकते हैं कि आपने शमूलियत कराई, अब मैं अपना हक मानने आया हूँ। लेकिन कवायद के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो जमात जो उसके पास कानूनी तौर पर इन लिस्ट है, उसमें किसी भी जमात के मुंतखब अरकान या आज़ाद अरकान को शमूलियत से कैसे रोक सकता है? अगर आज़ाद अरकान जिनके जो जमात है उसके पास पाकिस्तान के सबसे मारूफ वकला सलमान अकरम राजा, जनाब अली ज़फ़र, जनाब लतीफ़ खोसा, जनाब एतजाज़ एहसन, जनाब बैरिस्टर गौहर खान साहब समेत तमाम अहम तरीन लोगों का इकट्ठ मौजूद है, वो क्या अपनी जमात को इस बारे में आगाह नहीं कर सकते थे कि जनाब हमें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में शामिल नहीं होना चाहिए या हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ना चाहिए? इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है, बल्कि उन्होंने इस बात को इस्टेब्लिश करने की कोशिश की है कि हम पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में किसी तरह का कोई भी रोल अदा करने के लिए तैयार नहीं है। और चूंकि हम कोई सियासी रोल अदा करने के लिए तैयार नहीं है, लिहाजा हमें किसी तरह का भी कोई जो इलेक्टोरल रोल है वो हमें नसीब नहीं हो सकता। इस मौके पर जनाब फैसल सिद्दीकी साहब ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले का हवाला दिया और इस पर जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने पूछा कि क्या आज़ाद उम्मीदवार के लिए लाजिम है कि सियासी जमात में शमूलियत इख्तियार करे और आज़ाद उम्मीदवार रजिस्टर्ड सियासी जमात में ही शमूलियत इख्तियार करे? तो ये वही सवाल था जो इस बात की तरफ इशारा करता था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और पेशावर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन का फैसला था वो ये था कि इनको इंतखाबी निशान से महरूम किया जाता है, उनको बतौर पार्टी इलेक्शन लड़ने से नहीं रोका गया था। और यही वो एक ऐसा नुक्ता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गले पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और शायद यही वजह है कि इस कार्रवाई में जब जनाब अतर मिन अल्लाह साहब ने इस बारे में ज़िक्र किया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस मामले की इस्लाह करनी चाहिए थी, तब जमाल खान मंदोखेल साहब ने उनको इंटरप्ट किया और उन्होंने इस हवाले से उनको इस बात का जिक्र किया, उनको मेरा ख्याल है कि मुखातब करते हुए कि बल्ले के निशान वाले फैसले पर लोगों को मिसगाइड किया गया। उन्होंने कहा कि इसका मतलब यह है कि इस फैसले को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया। आज़ाद उम्मीदवार पीटीआई में शामिल हो सकते थे, उन पर किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं थी। इसका मतलब यह है कि जनाब आपने खुद अपने लिए गड़ा खोदा है, आप खुद जाकर अपने लिए इस अपने खोदे हुए गड़े में गिरे हैं, तो जनाब इसका हमारे ऊपर कोई लेना देना नहीं। और इस कार्रवाई के इख्तिताम पर जनाब इरफान सादत साहब ने बड़े ही पर्टिनेंट क्वेश्चंस पूछे। उन्होंने कहा कि जब
سنی اتحاد کونسل نے الیکشن ہی نہیں لڑا تو پھر نشستیں ان کو ملیں یا نہ ملیں یہ ان کا حق کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر انہوں نے پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کے تحت کچھ وہ جو شکے ہیں اس کا انہوں نے پڑھنے کے لیے فیصل صدیقی صاحب کو کہا، اور فیصل صدیقی صاحب نے جب وہ شک پڑھی تب جناب عرفان سعادت صاحب نے دوبارہ ان کو مخاطب کیا اور کہا کہ جو سیاسی جماعت اپنے سیاسی حقوق سے آگاہ ہی نہیں، وہ سیاسی جماعت جو عوام میں جا ہی نہیں رہی، وہ سیاسی جماعت جس نے الیکشن لڑنے کے لیے کوئی امیدوار انتخابی میدان میں اتارا ہی نہیں، تو اس کو سیاسی جماعت کے طور پر کنسیڈر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ جب سنی اتحاد کونسل سیاسی جماعت ہی نہیں ہے تو پھر سنی اتحاد کونسل میں جو اراکین نے شمولیت اختیار کی ہے اس کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہے، اور جب اس شمولیت کی کوئی ویلیو نہیں ہے تو پھر ان کو مخصوص نشستیں الاٹ کیسے کی جا سکتی ہیں؟ اور یہی وہ نقطہ تھا جس کے اوپر کارروائی کا اختتام ہوا، اور کل 11:30 بجے دوبارہ اس کارروائی کا آغاز ہوگا جہاں پر فیصل صدیقی صاحب ان تمام سوالات کا جواب بھی دیں گے اور کچھ پرپوزیشنز جو ہیں وہ عدالت کے روبرو پیش کریں گے، اور اس کے بعد اس کارروائی کا آغاز ہوگا۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے میری نظر میں کہ آج کی کارروائی کی اہمیت اس حوالے سے بہت ہی زیادہ اہمیت کی حامل تھی کہ جج صاحبان کی طرف سے ما سوائے چند ایک ایسے زبردست سوال پوچھے گئے ہیں جو پاکستان کے سیاسی نظام کے لیے بہت ہی زیادہ تقویت کا سبب بنیں گے، اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ بات سوچنے کا مقام ہے کہ ہر ایک ایشو کو پولیٹیکل مائلیج کے لیے استعمال نہیں کیا جانا چاہیے۔ آج عمران خان صاحب کو اپنی لیگل ٹیم کو بلانا چاہیے اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ جناب جسٹس جمال خان مندوخیل نے یہ بات بڑے واضح انداز میں کہی ہے کہ جناب آپ کو کس نے روکا تھا کہ آپ الیکشن کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت نہیں کر سکتے، اور اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے ہی بینر کے اوپر الیکشن لڑتے تو آپ کو مخصوص نشستیں بھی ملتی اور آپ کی اپنی پارٹی پوزیشن بھی اسٹیبلشمنٹ ہوتی، جو میرا خیال ہے کہ اس پوری کی پوری عدالتی کارروائی کا نچوڑ ہے، اور یہی عمران خان صاحب کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ جو لوگ ان کے ساتھ موجود ہیں شاید وہ ان تک صحیح بات نہیں پہنچا رہے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب دن بدن پولیٹیکلی آئسولیٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔